बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। और बात करेंगे डिलीवरी बॉय कत्ल केस की, जिसमें अब तक की कुछ चीज़ें हैं वो सामने आई हैं, लेकिन एक और चीज़ सामने आ रही है डाइवोर्स से मुतल्लिक। उसमें कितनी हकीकत है, क्या फसाना है, उस पर तो बात करेंगे, लेकिन जो लास्ट हियरिंग हुई है उस पर क्या कुछ हुआ है वो भी बताते हैं, और कब तक मुलज़मान मज़ीद जेल में रहेंगे। शाहिद भाई, सबसे पहले तो एक डाइवोर्स की ख़बरें चल रही हैं। मुझे तो पता है कि वो क्या है, लेकिन मेरे व्यूज़ जानना चाह रहे हैं कि एक्चुअली हुआ क्या है, उस पर क्या स्टोरी। देखें, हम जर्नलिस्ट हैं, हमने वो खबर देनी है जो एक्चुअली दुरुस्त है, फैक्चुअली दुरुस्त है। ये नहीं हो सकता कि हम वो गलत मलत खबरें देते हैं जैसे बाकी यूट्यूबर करते हैं। तो बताइए कि क्या हुआ और ये कहानी छिड़ी कहाँ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ़याज़ भी, आपको, आपके व्यूअर्स को बहुत सारा सलाम। देखें, ये ख़बर जब आई ना तो हमारी कोशिश होती है, आपको पता है आप साफ़ी हैं, हम साफ़ी हैं, और ज़ाहिर हमारा एक कैरियर है, हम वो ऐसे इधर उधर कर नहीं सकते क्योंकि हमने व्यूअर्स के अलावा अपने यारों दोस्तों को भी मुंह दिखाना होता है। तो ज़ाहिर हम वो चीज़ नहीं कर सकते जो हम फिर ऐसे ही मतलब सिर्फ व्यूज़ के लिए और उन चक्रों के लिए, ना थंबनेल वैसे लगाने की होती है और ना वो। तो हमारी कोशिश होती है कि यार हम इसको चेक कर लें। तो मैंने कल चेक किया और मैंने कल एक वीडियो भी किया इसके ऊपर, इसी तलाक वाले मामले पे, क्योंकि मुझे फिर आपको पता है हमारे व्यूअर्स पूछना शुरू हो जाते हैं कि यार भाई तुसी दसो वाकई ये गल है कि नहीं। ठीक है, हम एक अपनी क्रेडिबिलिटी करते हैं, जर्नलिस्ट, क्योंकि हम प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं और हमारा काम है कि वो बात करनी जो फैक्चुअली दुरुस्त है, जो हम सिर्फ वो व्यूज लेने के लिए नहीं कर सकते कि बस वीडियो की और ठोकी और निकल गए। मैं मुझे ना 2 दिन से लोग पूछ रहे थे। अच्छा, फिर मसला ये चल रहा है, आपको पता है मेरी मसरूफियत बहुत ज़्यादा चल रही है तो मैं वीडियोस कर नहीं पा रहा। अब उसमें ये सिचुएशन है कि मैंने फिर कल टाइम निकाला दिन को थोड़ी सी, फिर कल क्योंकि संडे का दिन था, घर पे था, तो कल फिर मेरी तफ्तीशी अफसर से भी बात हुई, राणा साहब से दोबारा एक दफ़ा मैंने उन्हें कॉल कर दी थी। तो बहरहाल कुछ बातें, जो कुछ चीज़ें मुझे पता चली हैं, स्पेशली अगर अब तलाक वाले मामले के हवाले से मैं बात करूं, ये मामला तब छिड़ा, असल में आपको पता है कि जो लोग वो चले जाते हैं जेल, फिर उनको हक हासिल हो जाता है मुलाकात का, आपको पता है। तो इनके रिश्तेदार इनसे मुलाकात करते हैं। अच्छा, इनके रिश्तेदार जो है, ये बात वहीं से निकली है असल में। इनके रिश्तेदार मिलने के लिए गए फरहान से, और फरहान जो है उससे उन्होंने कहा है कि जी यार ये तुमने क्या किया है, ज़ाहिर बात है ये तो अब तुम्हारे लिए, तुम्हारे बच्चों के लिए, तुम्हारी फैमिली के लिए एक मसला खड़ा हो गया है, और तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे हैं। और कल मैं यहाँ भी थोड़ी सी तस्दीक कर दूँगा, वो गलती से मैं अपनी वीडियो में 5 बच्चे कह गया, 3 बच्चे, मैं 5 कह गया, तो लोग मुझे नीचे शायद भी तो 3 बच्चे आप 5 कैसे कहें। तो अपनी वीडियो अगली इंशाल्लाह मैं जो करूँगा उसमें भी तस्दीक कर दूँगा। ठीक है। तो उसमें यही है कि जी लोग इनके रिश्तेदार मिलने गए और उन्होंने फरहान से कहा यार ये तुमने क्या किया और क्यों किया है। तो फिर फरहान की उन रिश्तेदारों से अच्छी लंबी डिबेट हुई इसके ऊपर। फरहान ये कहता है कि जी मैं तो मानने को तैयार नहीं था कि आमना ऐसी हो सकती है। तो रिश्तेदारों ने कहा यार हमने तुम्हें, बाप ने भी पहले बताया था, और जो है तुम्हें वैसे भी मतलब इशारे तो थे कि तुम्हारी बीवी ठीक नहीं है, तो तुमने उसको पहले कंट्रोल क्यों नहीं किया। ये तो तुम्हारा इसमें कसूर है, ज़ाहिर है, ठीक है बंदा जॉब करता होता है या वो बाहर जाता है, लेकिन उसका ये मकसद तो नहीं होता कि तुमसे खुली छूट दे दो। वो लोगों से बातचीत करती फिरे, और एक बंदे से नहीं कई बंदों से बातें करती फिरे। तो उसके ऊपर रिश्तेदारों ने जो है फरहान को कहा कि जी हमारे पास भी कुछ ऐसी चीज़ें आई हैं जिसमें वाज़े तौर पे जो है नज़र आ रहा है कि आमना इसमें इन्वॉल्व थी, और आमना ना सिर्फ इसमें इन्वॉल्व थी बल्कि 1-2 लोग और के साथ भी इन्वॉल्व थी, और उसके स्क्रीनशॉट और ऐसी चीज़ें हमें लोगों ने भेजी हैं। अच्छा। तो जिसके ऊपर फरहान ने कहा कि जी ठीक है जी, वो तो मतलब पहले तो मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं था, लेकिन मैं ये कर सकता हूँ कि अब क्योंकि हमारा इसमें कोई शक नहीं है, जैसे हम भी अपनी वीडियोज़ में जिक्र करते रहते हैं कि ये एक औरत जो है ये 2 घर तबाह करने का बाइस बनी है, अपना भी किया है, अपने शोहर को भी फांसी के फंदे पे लटकाया है, और एक बेचारा तो मैं खैर वैसे कह रहा हूँ यार, उसका मर्डर हुआ है, उसके साथ हमदर्दी एक नेचुरल हो गई है। बाकी गलती भाईजान उसकी अपनी भी, वो सारा अगर वो पकड़ा जाता ना, और उसको 2-4 चपेड़े हम भी चेक करवाते, फ्रैंकली स्पीकिंग, ठीक है, अगर वो पकड़ा जाता और जिंदा होता। घर जा रहे हो अल्लाह के यार खुदा से डरो, अपना नहीं तो अपनी फैमिली का ही सोच रहे थे। और फिर तुम्हारी निकाह हुआ। और आप देखना, आप किसी के घर क्यों जा रहे हो, पहली बात तो ये है कि आप किसी के घर नजर क्यों डाल रहे हो। तो इसलिए मैं तो भाई मुझे लोग बुरा भला कहते हैं कि आप मकतूल, ठीक है, मैं बिल्कुल सर वो हमदर्दी है उसकी फैमिली के साथ, ऐसे नहीं ना, ऐसे मजलूम है, और कत्ल करने की तो किसी को इजाजत नहीं है, कानून मौजूद है। ये फरहान, वो जैसे उस दिन राणा साहब से हमारी बात हो रही थी, उन्होंने क्या कहा कि इन्होंने मुल्जिम नहीं बनना था, इन्होंने मुद्दई बनना था। ये मुद्दई बन जाते, जो कि मुद्दई नहीं बने, तो उसका फायदा ये है कि ज़ाहिर है वो मजलूम बन गया, लेकिन वो गलती उसकी उतनी थी जितनी बाकियों की है। बिल्कुल ऐसे। तो मैं आपको ये अर्ज़ कर रहा था, मैंने कहा अब उसके साथ जो है ज़ाहिर है वही औरत जो है उसने किरदार अदा किया, एक को जो है वो ज़मीन के नीचे, मट्टी के नीचे चला गया, और एक जो है वो जेल में चला गया। तो फरहान ने कहा कि जी मैं तो अब इस चीज़ से वो हो गया हूँ, और मैं तो ये कर सकता हूँ कि मैं इसको तलाक दे दूँ।
یہ اس نے کہا فارحان نے باقاعدہ کہ میں طلاق دے دوں اس کو. تو اس کے اوپر وہ رشتہ دار خیر باہر آئے. پھر کچھ دوستوں سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے یہ چیز کنفرم کی کہ یار اس نے یہ بات کی ہے ٹھیک ہے, اور اس نے کہا کہ جی میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں. اب ظاہری بات ہے, آپ کو پتہ ہے جب جیل میں بندہ جاتا ہے تو اس کو لگ پتہ جاتا ہے, کوئی مذاق تو نہیں ہے نا جیل میں رہنا آپ باہر. اور ایسی جیسے ہم پچھلی ویڈیو میں بھی ڈسکس کر چکے کہ یار ایسی فیملی جنہوں نے پہلے تھانہ شانہ نہ دیکھا ہو, کچہری نہ گئے ہوں, اور وہ جتنے بھی مطلب وہ ہوں شریف بہتر فیملی دکھنے سے بہتر فیملی لگتی ہے. تو وہ جی فرحان صاحب کو پتہ چل گیا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ جی میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں. اب اس کو رشتہ داروں نے کہا یار چھوڑنے کا تمہیں کیا فائدہ ہوگا, آپ چھوڑنے کا کیا وہ کہتے ہیں بہت دیر کر دی مہربان آتے چڑیاں چگ گئی کھیت. آپ پچھتا ہے کیا ہوگا جب چڑیاں چگ گئی کھیت. تو اس کو پھر رشتہ داروں نے یہی کہا ہے جو آپ بات کر رہے ہیں. تو رشتہ داروں نے کہا آپ چھوڑنے کا کیا فائدہ ہوگا, بچے تو وہی ہیں جو تم نے پہلے رول دیے ہیں ٹھیک ہے, بچے تمہارے رول گئے ہیں نا, بچے رول گئے. بچے ان کا بچوں کو کیا قصور ہے یار, 3 بچے ہیں نا, ہم خود بچوں والے ہیں ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی بچے تو وہی ہیں اور ان کی لمبی زندگی کرے اور ان کو فیوچر خراب ہو گیا ان بیچاروں کا فیوچر ٹھیک ہے. تو اب وہ جی ان کو رشتہ داروں نے کہا کہ جی اب کیا طلاق کا کیا فائدہ ہوگا, بچے تمہارے ویسے ہی رول گئے ہیں, وہ بیچارے باہر ہیں, پتہ نہیں کبھی نانی کے پاس ہوتے ہیں کبھی دادی کے پاس ہوتے ہیں, کیا صورتحال ہے. تو اب تم طلاق دو گے تو کیا فائدہ ہوگا. تو بہرحال اس کے حوالے سے پولیس نے کیا کہا رانا صاحب نے؟ آپ نہیں, رانا صاحب سے جو میری بات ہوئی نا, رانا صاحب نے تو میری خیر اس طلاق والے معاملے پہ بات نہیں ہوئی. رانا صاحب سے میں نے پوچھا تھا کہ یار کیا معاملہ کہاں تک پہنچا ہے. تو رانا صاحب ٹولڈ می کہ جی ہم نے جو ہے نا جو رپورٹ تیار کرنی تھی وہ ہم نے جمع کروا دی عدالت چلان. ہاں چلان. انہوں نے کہا جی ہم نے ہاں وہ آگے کارروائی ہوگی. تو انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا کہ جی ہم نے جو رپورٹ تیار کرنی تھی وہ ہم نے تیار کر کے دے. تو میری اس سے بات ہوئی رانا صاحب سے, میں نے کہا سر آپ مزید کیا. اس نے کہا مزید کیا, آپ کو پتہ ہے جب ایک دفعہ ہم اپنی رپورٹ جمع کروا دیتے ہیں تو پھر تو تفتیش والی کوئی چیز رہتی نہیں ہوتی پیچھے. تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تقریباً نہ سارے جتنے معاملات تھے جو ہماری طرف سے تھے وہ ہم نے کلیئر کر کے بھجوا دیے. کچھ فورینسک رپورٹیں انہوں نے کہا نہیں ہے, وہ مجھے انہوں نے کل کہا تھا. انہوں نے کہا تھا 1-2 فورینسک رپورٹس ہیں جیسے موبائل والی رپورٹ ہے یا جیسے وہ DNA رپورٹ ہے. وہ کہتے ہیں مجھے انہوں نے یہی کہا, انہوں نے کہا شاید بھی آپ کو یہ پتہ ہے, آپ تو یہ چیزیں کور کرتے ہیں تو اس میں 90 days ریکوائرڈ ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جب آتی ہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے وفات جم کی کارروائی شروع بھی ہوگی تو وہ بیچ میں ضمن میں لگ جاتی ہیں بعد میں, اور بتایا جاتا ہے کہ جی یہ ابھی رپورٹیں نہیں آئیں, تو جو رپورٹیں آئیں گی تو پھر ہم بیچ میں شامل کر دیں گے چلان میں. تو باقی وہ کہتے ہیں کہ ہماری طرف سے جو ریکوریاں تھیں, جو ہماری طرف سے آلہ قتل برآمد کرنا تھا, جو ہماری طرف سے ان کے بیانات تھے, جو گواہوں کے بیانات تھے, جو کچھ بھی تھا, وہ کہتے ہیں ہماری طرف سے وہ ہم نے چیزیں تیار کر کے وہ جمع کروا دی ہیں. اب انشاءاللہ آگے وہ کہتے ہیں عدالت پہ, عدالت ان کو کل بلا لے, پرسوں بلا لے, 10 دن بعد بلا لے, عدالت بلائے گی, ان کے اوپر فرد جرم لگائے گی, اور پھر آگے جو کارروائی ہوگی ٹرائل ہوگا اس میں پروسیکیوشن نے ثابت کرنا ہوگا کہ جی جو الزامات ان کی طرف سے لگائے گا کس حد تک حقیقت ہے ان میں کیا کچھ ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی, اب یہ وہ تھی کچھ انفارمیشن جو سامنے آئی تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا مقصود تھی. لیکن آخر پہ میں اتنا ضرور کہوں گا کہ اپنا فیڈ بیک آپ ضرور دیا کیجئے اور اپنے شہر کا نام بھی مینشن کیا کیجئے, اور کوئی سوال ہو تو وہ بھی پوچھیے. لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا اپنے دوستوں سے, جو میرے دیکھنے والے ویورز ہیں, خاص کر لڑکوں سے, کہ آپ جب بھی کوئی غلط قدم اٹھاتے ہیں یا لڑکی وہ غلط قدم اٹھاتی ہے تو وہ اپنا نہیں بلکہ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کا ضرور سوچے, کیونکہ اس کا خمیازہ اسے نہیں بلکہ اس کی پوری فیملی کو بھگتنا پڑتا ہے. آئی وش کہ یہ آمنہ اور جو ہے رئیس, ان کا آپس میں ایسا کوئی تعلق نہ ہوتا تو آج فارحان جیل میں نہ ہوتا, رئیس قبر میں نہ ہوتا, اور اس کے ماں باپ جو ہے وہ رو نہ رہے ہوتے, اور فارحان اور آمنہ کے بچے یوں در بدر کی ٹھوکریں نہ کھا رہے ہوتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے اور شاہد بھائی کو دیجیے اجازت, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ نے کے بعد.